शेर का बच्चा ना जन्म से मांस खाता है, लेकिन हमारा और आपका बच्चा जन्म से दूध पीता है। और जब बच्चा 6 महीने का होता है तो जब उसका दूध छूटता है माँ का, तो बच्चा क्या खाता है? छोटे बच्चे को 6 महीने के, 7 महीने के, 10 महीने के बच्चे को क्या खिलाया जाता है? खिचड़ी खिलाई जाती है, हल्का दलिया खिलाया जाता है, रोटी को ऐसे दबा कर मींज करके रोटी के कुछ कण डाले जाते हैं। उस 7 महीने 10 महीने के बच्चे को कोई मांस नहीं खिलाता। यदि मांसाहारी ईश्वर ने डिजाइन किया है आपको, तो फिर बच्चे को क्यों नहीं मांस खिलाया? क्यों से अनाज खिलाया गया? क्यों से खीर खिलाई गई? क्यों से दलिया खिलाया गया? छोटा बच्चा मांस खा लेगा तो पचा ही नहीं पाएगा, जबकि शावक शेर का बच्चा बचपन से मांस खाता, लेकिन आपका बच्चा बचपन से नहीं खाता, बाद में सीखता है जब वो बड़ा हो जाता है, जब फिर आप खिलाते हैं। तो आपने खिलाना सिखाया है। प्रकृति ने आपको डिजाइन इस तरह से नहीं किया कि आप मांसाहारी हो। गाय शुद्ध जन्मजात शाकाहारी। हाथी, लोग कहते हैं कि ताकत होती है मांस में, अरे ताकत तो हाथी के पास में है और वो हाथी शाकाहारी। तो एनर्जी तो घोड़े के पास होती है, वो शाकाहारी। और कुछ लोग ये कहते हैं कि आप लोग जानवर खाते हैं और जानवर की तरह बर्ताव करते हैं। तो मेरा जवाब ये मुख्तसर सा जवाब, वक्त कम है, बिल्कुल सही। आज की साइंस ये कहती है कि जो भी आप खाते हैं वो आपके मिजाज के ऊपर असर करता है। ये साइंस का लेटेस्ट डिस्कवरी। जो आप खाते हैं आपके बिहेवियर के ऊपर उसका इफेक्ट होता है। तो वो कहते हैं गैर मुस्लिम आप जानवर खाते और जानवर की तरह बर्ताव करते। तो मेरा जवाब ये है कि हमारे इस्लाम में वो जो खतरनाक जानवर है, शेर, चीता, शेर बब्बर, जो एकदम वायलेंट है, खतरनाक है, वो खाने की ममानियत है, अलाउड नहीं है, प्रोहिबिटेड है। हमको सिर्फ इजाजत है भेड़, बकरी, गाय, जो अमन के जानवर है, क्योंकि हम अमन से रहना चाहते हैं। कुछ गैर मुस्लिम कहते हैं ठीक है आप जानवर खाते हैं, हमें कोई एतराज नहीं, आप जानवर खाते कोई एतराज नहीं, लेकिन आप जब ज़बा करते हैं तो इतने तकलीफ से जानवर को क्यों मारते हैं? तड़पा तड़पा के क्यों मारते हैं? एक झटका दो जानवर मर गया। और इसी तरीके से हमारे एक सिख दोस्त और एक मुसलमान भाई से बहस चल रही थी। वो सिख बोलता आपको मारने का तो झटका से मारो, फिनिश, एक झटके में जानवर मर गया, आप तड़पा तड़पा के क्यों मारते? तो अपना मुसलमान भाई जो उसके जहन से उसने जवाब दिया, उसने कहा कि आप लोग बुज़दिल है, आप लोग पीछे से वार करते हैं, हम मर्द के बच्चे आगे से वार करते हैं। यह जवाब सही नहीं है। ये एक चुटकुला था, चुटकुला, जोक, चुटकुला कहते ना, तो ये सही जवाब नहीं। सही जवाब इस्लाम में हम ज़बा करते हैं, उसकी वजह यह है कई शराइत हैं कि छुरी तेज होना चाहिए, जल्दी से करना चाहिए, एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बा नहीं करना चाहिए, कई चीजें हैं। सबसे अहम है कि जब आप ज़बा करते हैं तो आप थ्रोट को और विंड पाइप को काटते हैं और वेसल्स ऑफ द नेक, जो गर्दन के जितने हैं वेसल्स, उसको काटते हैं। लेकिन स्पाइनल कॉर्ड को, जो रीढ़ की हड्डी है, उसको आप हाथ नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि जब हम ज़बा करते हैं विंड पाइप और ये गले को काटते हैं अलोंग विद द वेसल्स ऑफ द नेक, हार्ट पंप कर रहा है ब्लड, दिल अभी तक चलता है और खून बह जाता है। अगर हम रीढ़ की हड्डी स्पाइनल कॉर्ड को डैमेज करेंगे तो जो नर्व जो दिल को जा रही है वो डैमेज हो सकती है, दे कैन बी कार्डियक अरेस्ट, दिल बंद हो सकता है। जब दिल बंद हो जाएगा तो सारा खून जिस्म में रहेगा। तो एक जरूरी चीज है कि जब हम ज़बा करते हैं तो ये जो विंड पाइप को काटते हैं, थ्रोट को काटते हैं, वेसल को काटते हैं, और दिल अभी तक के खून को पंप कर रहा है बाहर। हमारा मेन मकसद है कि खून जानवर के जिस्म से बाहर जाए। आज साइंस ये कहती है कि खून इज अ गुड मीडियम ऑफ जर्म्स एंड बैक्टीरिया। खून के अंदर जरासीम रहते हैं, टॉक्सिन रहते हैं, बहुत से बीमारियां रहते हैं। तो हम साइंटिफिकली इस खून को बहने देते हैं, और लोग को गलत तस्वुर है कि जब ज़बा होता है तो जानवर तड़प तड़प के मरता है। हालांकि जब ज़बा होता है तो जो खून का वेसल जो दिमाग के उस भाग को पहुंचता है जिससे दर्द का एहसास होता है, वो बंद हो जाता है। तो जानवर सुकून से मरता है, उसको दर्द का एहसास नहीं होता है, क्योंकि खून जो दिमाग के हिस्से पे जा रहा है जिससे दर्द का एहसास होता है, वो बंद हो जाता है। मैं ये जानता हूं कि जानवर तड़प तड़प के मरता है, वो तड़पता है दर्द की वजह से नहीं, क्योंकि खून कम होने की वजह से साइंटिफिकली मसल्स कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स। खून कम होने की वजह से वो मसल कॉन्ट्रैक्ट करते और रिलैक्स करते, इसीलिए जानवर तड़पता है, दर्द से नहीं। हालांकि झटके में कई बार जानवर 2, 3, 4 घंटे बाद मरता है और बहुत दर्द के साथ मरता है। तो इस्लामिक तरीका स्लॉटरिंग का एकदम सही तरीका साइंटिफिक है। कई गैर मुस्लिम, खुसूसन हमारे जो हिंदू दोस्त थे, वो कहते हैं कि इस्लाम बड़ा बेदर्द मजहब है, क्योंकि वो गोश्त खाने की इजाजत देता है।
اس لیے بے درد ہے. ایک جانور کے جان لینا کتنا بے درد ہے، گوشت کھانے کی اجازت دیتا ہے اس لیے بے درد ہے. پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک مسلمان شدھ شاکاہاری ہو کے، پیور ویجیٹیرین ہو کے بھی اچھا مسلمان ہو سکتا ہے. گوشت کھانا ہمارے لیے فرض نہیں ہے. قرآن میں یا حدیث میں کہیں لکھا نہیں کہ گوشت کھانا فرض ہے. ایک مسلمان اچھا مسلمان شدھ شاکاہاری ہو کے، پیور ویجیٹیرین ہو کے بھی ہو سکتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 1 میں کہ ہم نے آپ کو کھانے کے لیے سارے جانور جس کے 4 پیر ہے اس کی اجازت دی ہے، صرف جس کی ممانعت ہے. We have agreed that you can eat any four-footed animal with the exception named. یہ کہا گیا ہے سورہ نحل میں سورہ نمبر 16 آیت نمبر 5 میں بھی کہ کیٹل، بھیڑ بکری بنایا گیا ہے تاکہ آپ کے کام آئے اور آپ ان کا گوشت کھا سکے. یہ سورہ مومنون میں ذکر ہے سورہ نمبر 23 آیت نمبر 21 میں کہ آپ بھیڑ بکری کھا سکتے ہیں. آؤ پہلے یہ سمجھ لیں کہ انسان کے لیے گوشت کھانا صحیح ہے کیا غلط ہے. آج کی سائنس یہ کہتی ہے کہ میٹ کے اندر، مٹن میں، گوشت میں ہائی لیول آف پروٹین ہے. اٹ از نیوٹریشس. وائٹامن کے ہے، آئرن ہے اینڈ ہائی لیول آف پروٹین ہے. ہمارے جسم کو 20 سے زیادہ امینو ایسڈ کی ضرورت ہے. اس میں سے 8 قسم کے امینو ایسڈ جسم میں بنائے نہیں جاتے، تو وہ 8 امینو ایسڈ ہمیں کھانے میں لینا ضروری ہے. کوئی بھی ویجیٹیرین فوڈ، کوئی بھی شاکاہاری کھانے میں یہ 8 امینو ایسڈ ایک ساتھ ہے ہی نہیں. لیکن گوشت میں، مچھی میں یہ 8 امینو ایسڈ ایک ساتھ ہے. وہ الگ بات ہے کہ اگر ہم ڈفرنٹ ویجیٹیبلز کھائیں گے، فروٹس کھائیں گے تو شاید 8 ایک ساتھ میں ہو جائے، لیکن ایک ساتھ میں ایک ویجیٹیبل میں 8 امینو ایسڈ موجود ہی نہیں ہے. اور جو جانور صرف گھاس پھوس کھاتے ہیں، ہربیورس اینیمل، مثال کے طور پہ گائے، بکری، آپ دیکھیں گے ان کے دانت فلیٹ دانت ہے، چپٹے دانت ہیں ان کے. وہ صرف گھاس پھوس کھا سکتے، گوشت کھا ہی نہیں سکتے، ان کے دانت ہیں چپٹے، ہربیورس سیٹ آف ٹیتھ. آپ وہ جانور کو دیکھیں گے جو گوشت کھاتے ہیں، مثال کے طور پہ شیر ببر، چیتا، ان کے نوکیلے دانت ہیں، کینائن ٹیتھ. وہ صرف گوشت کھاتے ہیں، گھاس پھوس کھا ہی نہیں سکتے. اگر آپ جا کے آئینے میں اپنے دانت دیکھیں گے، ہمارے پاس چپٹے دانت بھی اور نوکیلے دانت بھی ہے. اگر اللہ تعالیٰ چاہتا کہ ہم صرف گھاس پھوس کھائے تو یہ نوکیلے دانت کیوں دیے ہمیں؟ تو کینائن سیٹ آف ٹیتھ کیوں دیے؟ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ہم گوشت بھی کھا سکتے ہیں. اور جو ڈائجسٹو سسٹم ہے بھیڑ بکری کا، وہ صرف گھاس پھوس کھا سکتا ہے، گھاس پھوس ہضم کر سکتا ہے، گوشت ہضم کر ہی نہیں سکتا ہے. ڈائجسٹو سسٹم جو چیتے کا ہے، شیر کا ہے، شیر ببر کا ہے، وہ صرف گوشت کو ہضم کر سکتا ہے، گھاس پھوس کو کر نہیں سکتا ہے. ہمارا ڈائجسٹو سسٹم جو بھگوان نے بنایا ہے، جو خدا نے بنایا ہے، جو اللہ سماعت بنایا ہے، وہ گھاس پھوس بھی ہضم کر سکتا ہے، گوشت بھی ہضم کر سکتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ چاہتا کہ ہم صرف گھاس پھوس کھائے تو ایسا ڈائجسٹو سسٹم کیوں دے جو گوشت کو بھی ہضم کر سکتا ہے. اور بہت سے لوگ کو یہ غلط فہمی ہے، ہمارے ہندو دوست لوگ کو، کہ ان کی مذہبی کتابیں گوشت کھانے سے روکتی ہیں. یہ غلط فہمی ہے. اگر آپ ان کی مذہبی کتاب پڑھیں گے، ان کی مذہبی کتابوں میں گوشت کھانے کی ممانعت نہیں ہے. اگر آپ پڑھیں گے منوسمرتی چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 30 ادھیائے 5 شلوکا 30، اس میں لکھا ہے کہ بھگوان نے کچھ جانور کو کھانے کے لیے بنایا ہے، کچھ جانور کو کھلانے کے لیے. God has created some animals to eat and some to be eaten. اگر آپ وہ جانور کھاتے ہیں جو کھانے کے لیے بنائے گئے ہیں تو آپ کچھ گناہ نہیں کرتے. منوسمرتی ادھیائے 5 شلوکا نمبر 30. آگے آپ پڑھیں گے منوسمرتی ادھیائے 5 شلوکا نمبر 31 میں کہا گیا ہے کہ اگر آپ وہ جانور کا قتل کرتے ہیں جو پوجا کے لیے بنائے گئے تو آپ کو کوئی گناہ نہیں ہے. منوسمرتی ادھیائے 5 چیپٹر 5 ورس نمبر 39 and 40 39 اور 40، اس میں لکھا گیا ہے کہ اگر آپ سیکریفائز میں گوشت کھاتے ہیں، پوجا کے لیے گوشت کھاتے ہیں تو کوئی گناہ نہیں کر رہے.
اور کئی ایسے حوالے ہیں رگ ویدا میں جہاں لکھا ہوا ہے کہ آپ بھینس کھا سکتے. کتنے حوالے ہیں رگ ویدا جلد نمبر 10. اور اگر آپ مہابھارت پڑھیں گے انوشاسن پرو ادھیائے نمبر 88 جس کا ذکر منوسمرتی میں بھی ہے, بھیشم سے پوچھا جاتا ہے, یدھشٹر سب سے بڑے بھائی ہے, وہ بھیشم سے پوچھتے ہیں کہ یگنا میں پوجا میں ہمیں کیا چیز دینا چاہیے تاکہ ہمارے پر دادا خوش ہوں گے, اینسسٹرز ول بی ہیپی. تو بھیشم جواب دیتے ہیں کہ اگر آپ بھاجی پھل اور چاول دیں گے تو ہمارے پر دادا 1 مہینے کے لیے خوش ہوں گے. اگر پھل بھاجی چاول دیں گے 1 مہینے کے لیے. اگر آپ مچھی دیں گے تو 2 مہینے کے لیے. اگر گوشت دیں گے تو 3 مہینے کے لیے. اگر خرگوش دیں گے تو 4 مہینے کے لیے. اگر بکری دیں گے تو 5 مہینے کے لیے. اگر سور دیں گے تو 6 مہینے کے لیے. اگر پرندہ دیں گے تو 7 مہینے کے لیے. ہرن دیں گے تو 8 مہینے کے لیے. یہ مینیو ہے, پورا لمبا ہے. آخر میں کہا جاتا ہے کہ اگر آپ بھینس دیں گے تو 11 مہینے کے لیے, اور اگر آپ گائے دیں گے تو 1 پورے سال کے لیے ہمارے پردادا خوش ہوئیں گے. اور اگر آپ رائنوسرس دیں گے تو ہمیشہ کے لیے خوش ہوئیں گے. تو اگر آپ ہندو مذہبی کتاب پڑھتے ہیں تو اس سے یہ معلوم پڑتا ہے کہ ہندو مذہبی کتاب کے اندر بھی گوشت کھانے کی ممانعت نہیں ہے. لیکن کیونکہ بہت سے لوگ دیگر مذاہب کی طرف جا رہے تھے, مثال کے طور پہ جینزم, اس لیے ان نے دوسری مذہب کی چیز کو اختیار کیا. اور اگر دیگر مذاہب سے پوچھیں گے کیوں آپ گوشت نہیں کھاتے, تو وہ کہتے ہیں کہ کسی کی جان لینا حرام ہے. جب آپ گوشت کھاتے ہیں تو جانور کی جان لیتے ہیں, اسی لیے حرام ہے. تو میں کہتا ہوں اگر ہم بنا کسی کی جان لیے اس دھرتی پہ جی سکے تو میں سب سے پہلا انسان ہوں گا. میں کہتا ہوں کیونکہ میں ڈاکٹر ہوں, میں جانتا ہوں. میں ان سے کہتا ہوں کہ آج سائنس ایڈوانس ہو چکی ہے. یہ الگ بات ہے کہ پہلے لوگ سمجھتے تھے کہ پیڑ پودے میں جان نہیں ہے. آج سائنس ایڈوانس ہو چکی ہے, ہم جانتے ہیں کہ پیڑ پودے میں بھی جان ہے, پھل میں بھی جان ہے. تو آپ پھل اور پیڑ پودا کیوں کھاتے؟ تو ان کی لاجک, ان کی منطق ذرا بدل گئی. ابھی کہتے ہیں اچھا ہم جانتے ہیں کہ پیڑ کے اندر جان ہے, لیکن جو پیڑ پودا ہے ان کو درد محسوس نہیں ہوتا, جانور کو درد محسوس ہوتا ہے. اس سے جانور کھانا بڑا حرام ہے بنسبت بھاجی پالا کھانے سے. آج سائنس اور ترقی کر چکی ہے. سائنس یہ کہتی ہے کہ پیڑ پودے بھی ان کو درد ہوتا ہے, وہ ہنس بھی سکتے, وہ رو بھی سکتے, وہ چلا بھی سکتے, لیکن ان کی آواز ہمارے کانوں تک نہیں پہنچتی, کیونکہ ہمارے کان صرف 20 سائیکلز ٹو 20,000 سائیکلز 20 سے 20,000 سائیکلز پر سیکنڈ تک سن سکتے. اس کے نیچے, اس کے اوپر ہمارے کان کو نہیں سنائی دیتا. لیکن پیڑ پودے بھی روتے ہیں, ہنستے ہیں, خوش ہوتے ہیں. آج سائنس ایڈوانس ہو چکی ہے. ایک شخص تھا تو مجھ سے بہت بحث کیا. وہ کہنے لگا ذاکر میں مانتا ہوں کہ پیڑ پودے میں پھل میں جان ہے, انہیں درد کا بھی احساس ہوتا ہے, لیکن جانور کے پاس 5 سینسز ہے, 5 احساس کرنے کے سینسز ہے. یہ جو پیڑ پودے ہے صرف 3 ہے. تو کیونکہ پیڑ پودے کے سینسز جو احساس کرنے کے نا, احساس مطلب ٹچ, ٹیسٹ, فیل, یہ سب احساس سینسز بولتے ہیں انگریزی میں. تو کیونکہ پیڑ پودے میں 2 کم ہیں, اسی لیے پیڑ پودے کو مارنا کم گناہ ہے. تو میں نے اس شخص سے کہا کہ مان لو آپ کا کوئی بھائی ہے جو گونگا اور بہرا پیدا ہوتا ہے, نہ سن سکتا ہے نہ بول سکتا ہے, 2 سینسز کم ہیں, 2 احساس کرنے کی چیز کم ہے. اگر وہ بڑا ہوتا ہے اور کوئی اس کا قتل کرتا ہے تو آپ جا کے جج سے کہیں گے کہ جج میرے بھائی کے قاتل کو کم سزا دو کیونکہ اس کے پاس 2 سینسز کم تھے. آپ تو الٹا کہیں گے کہ قاتل کو ڈبل سزا دو, اس نے معصوم کو مارا ہے, بیچارہ بہرا تھا اور گونگا تھا. اسلام میں بہرا گونگا 2 سینس زیادہ 2 سینس کم. قرآن میں لکھا ہوا ہے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 168, اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے یا الذین آمنوا, او ایمان والے آپ وہ چیز کھاؤ جو آپ کے لیے حلال ہے. جو حلال ہے وہ جائز ہے, جو حرام ہے وہ ناجائز ہے. تو جو چیز حلال ہے ہم کھا سکتے ہیں. کوئی اگر شدھ شاکاہاری ہے, مجھے کوئی گلا شکوہ سے نہیں ہے, کوئی گلا شکوہ نہیں.
कोई शुद्ध शाकाहारी है तो, मैं मांसाहारी हूं, वो शाकाहारी है, मुझे कोई गिला शिकवा नहीं। लेकिन अगर वो मुझसे आके कहेगा कि मांसाहारी बनना गलत है तो मैं जवाब देता हूं। और हिंदुस्तान में जो लोग हैं, कई लोग शाकाहारी है, उससे देखे जाओ तो मुझे फायदा है। अगर सब हिंदुस्तानी मांसाहारी बन जाएंगे तो ये मटन का भाव जो ज्यादा हो जाएगा, तो मुझे कोई गिला शिकवा नहीं अगर बाकी लोग शाकाहारी है तो। लेकिन कुरान इजाजत देता है कि आप जो जानवर के नाम दिए गए वो खा सकते हैं। मान्यवर जाकिर नाइक जी को नमस्कार। मैं लालचंद आर्य, नयाबास आर्य समाज मंदिर से। सबसे पहले मान्यवर रोशन लाल जी से एक सवाल करना चाहता हूँ। स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो अपनी जीवनी में लिखे 7 प्रकाश में, उसमें श्री कृष्ण जी को योगी राज श्री कृष्ण का है, जबकि कि उनकी कोई बीवियां नहीं थी, एक के अलावा उनका नाम था रुक्मणी, और उनसे ही बच्चा पैदा हुआ था पदुम। इन्होंने एक इल्जाम लगाया आर्य जाति पे कि श्री कृष्ण जी की 11,000 पत्नियां थी। कृपया आप समाधान करें और इसका जवाब आप पूर्ण लें इनसे कि इन्होंने जो इल्जाम लगाया है क्या वो सही है या गलत है। जवाब के लिए इंशाल्लाह मैं हाजिर हूं। इधर सवाल मुझसे पूछा जाएगा इंशाल्लाह। शंकराचार्य अगर चाहते मैं जवाब के बाद इजाफा करना चाहते मैं उन्हें दे दूंगा इंशाल्लाह। मैं भी तालिब इल्म हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ कुरान का नहीं, वेद का भी, महाभारत, रामायण, इंशाल्लाह। पहले आपका सवाल दूंगा इंशाल्लाह, बाकी जो शंकराचार्य ने कहा उसका भी जवाब दूंगा। भाई साहब ने कहा कि जो मैंने इल्जाम लगाया कृष्ण के 16,000 से ज्यादा बीवी थी, वो इल्जाम ने वो आपके महाभारत में लिखा हुआ है। और कृष्ण की एक बीवी नहीं 8 बीवियां थे, 8 बीवियां थे, उसमें से रुक्मणी थी, 8 बीवियां थी। उसके बाद 16,100 जब जंग के हालत के अंदर उनने 16,100 से शादी की। ये लिखा है महाभारत के अंदर अनुशासन पर्व में। मैं आपको हवाला दे रहा हूं। किसी भी धर्म में, किसी भी मजहब में जब आप तकरीर करते हैं, जवाब देते, उसका हवाला होना चाहिए किताब से। मैं कहता हूं या कोई स्वामी कहते हैं, शंकराचार्य कहते हैं, उसकी वैल्यू 0 है। मैं कुछ कहता हूं इस्लाम में, उसकी वैल्यू 0 है। मैं हवाला दूंगा कुरान और सही हदीस का। तो मेरे तकरीर में जितनी भी मैंने बात इस्लाम के मुतालिक की, उसका हवाला दी चैप्टर नंबर सूरह माइदा चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 1, या सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 4 हदीस 46। तो ये जो हवाला मैं दे रहा हूं, ये महाभारत में लिखा हुआ है अनुशासन पर्व में कि श्री कृष्ण ने 16,100 एक साथ में, 8 पहले थे, तो वो 8 को जुड़ के कुल मिला के होते हैं 16,108। तो 16,100 साथ में उन्होंने की, वो जंग के हालत में जब कई लोग मारे गए, तो उस हालात में तो ये इल्जाम नहीं, हकीकत है। अगर आप समझते ये गलत है तो आपको महाभारत में नहीं मानना चाहिए। और जो लोग ने भी तकरीर किया, मेरी तकरीर के बाद माशाअल्लाह जब शंकराचार्य ने कहा और शुरू किया, उन्होंने पूरी तकरीर में एक अरबी की आयत की तिलावत की, आयत या अरबी बोले कलमे की तिलावत की, और एक संस्कृत की तिलावत की। और कई लोग ने जब उन्हें कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, जब उन्होंने कहा कलमे शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, बहुत लोग ने ये समझा होगा कि जो कह रहे हैं शंकराचार्य वो मुसलमानों को बहलाने के लिए कह रहे होंगे। उनकी क्या नियत थी अल्लाह वालम, मैं नहीं जानता, मैं उनकी नियत के ऊपर शक नहीं कर सकता। लेकिन क्योंकि मैं तालिब इल्म हूं इस्लाम और दिगर मज़ाहिब का, मेरे दिमाग में फौरन जो वो कह रहे थे कि ये एक कलमा वेद का निचोड़ है, पुराना का निचोड़ है, जो वो कह रहे थे, फौरन मेरे दिमाग में वो श्लोका याद आने लगे। और शंकराचार्य बिल्कुल सही कह रहे थे। उनकी नीयत क्या थी अल्लाह आलम, लेकिन वो बिल्कुल सही कह रहे थे कि अगर आप हिंदू मजहब की किताब पढ़ेंगे, उन्हें सही कहा कि हिंदू मजहब, ये नाम जो हिंदू है ये ब्रिटिशर्स ने दिया है, अंग्रेजों ने दिया। ये हिंदू लफ्ज जो है अंग्रेजों ने दिया है, सही नाम होना चाहिए वेदांती से सनातन धर्म। ये हिंदू जो नाम है ये हिंदुइज्म अंग्रेजों ने दिया। हिंदू नाम सबसे पहले पर्शियन लोग ने जब आए थे हिमालय के जरिए, और जो अरब लोग आए थे हिंदुस्तान में, उन्होंने नाम हिंदू दिया। और आप इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका में पढ़ेंगे वॉल्यूम नंबर 20 रेफरेंस नंबर 581, उसमें कहा गया है कि हिंदुइज्म इज अ ग्रुप ऑफ बिलीफ्स फॉर पीपल लिविंग इन इंडिया। तो हिंदुइज्म जो लफ्ज है ये अंग्रेजों ने दिया है, सही लफ्ज होना चाहिए सनातन धर्म। और बिल्कुल सही है कि सबसे ऊंची किताब हिंदुइज्म में वेद और उपनिषद पुराना। अगर आप पढ़ेंगे छंदोग्य उपनिषद अध्याय 6 सेक्शन नंबर 2 श्लोका नंबर 1,
اس میں لکھا گیا ہے ایکم اودیتیم, بھگوان ایک ہی ہے, دوسرا نہیں ہے. شیتا شیتار اپنشد میں لکھا ہوا ہے ادھیائے 6 شلوکا نمبر 9 میں, ناچس کشج جنیتا ن چدیپا, یہ سنسکرت کوٹیشن ہے, اس کے معنی ہوتے کہ اس بھگوان کا کوئی رب نہیں ہے, نہ کوئی والدین ہے, اس کا نہ کوئی پالنے والا ہے, نہ والد ہے نہ والدہ ہے. آگے آپ پڑھیں گے لکھا ہوا ہے شیتا شیتار اپنشد میں ادھیائے 4 شلوکا نمبر 19 میں, نہ تस्य پرتما استھی, اس کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے. اور سارے کتابوں میں سے جو سب سے اوپر کتاب ہے جس طرح شنکراچاریہ نے کہا وہ ہے وید, اور 4 وید ہے, رگ وید, یجروید, سام وید اور اتھروا وید. یجروید میں لکھا ہوا ہے ادھیائے 32 چیپٹر نمبر 32 شلوکا نمبر 3 ورس نمبر 3 میں لکھا ہے نہ تस्य پرتما استھی, اس کا نہ کوئی عکس ہے, نہ کوئی بت ہے, نہ کوئی تصویر ہے. اس بھگوان کا نہ عکس ہے نہ تصویر ہے. اور آگے لکھا ہوا ہے یجروید میں ادھیائے 40 شلوکا نمبر 9 میں, اندھاتم پوشنتی یا اسمبوتی مپاستے. اندھاتم اندھکار, پروشنتی مطلب اندر جانا. وہ لوگ اندھکار میں جا رہے ہیں جو لوگ اسمبوتی کی پوجا کرتے ہیں. اسمبوتی مطلب قدرتی چیزیں, ہوا, آگ, پانی. جو لوگ قدرتی چیزیں کی پوجا کرتے ہیں وہ اندھکار میں جا رہے ہیں. اور آگے شلوکا کہتا ہے کہ وہ لوگ اور گہرے اندھکار میں جا رہے ہیں جو لوگ سمبھوتی کی پوجا کرتے ہیں. سمبھوتی مطلب بنائی ہوئی چیزیں, مطلب ٹیبل, چیئر, گاڑی, بت. یہ جو بنائی ہوئی چیزیں ہیں اس کی اگر پوجا کر رہے ہیں تو اور اندھکار میں جا رہے ہیں. اور آپ پڑھیں گے رگ وید, چاروں ویدوں سے سب سے اونچا وید ہے رگ وید. رگ وید میں لکھا ہوا ہے جلد نمبر 1 بک نمبر 1 کتاب نمبر 1 ہم نمبر 164 شلوکا نمبر 46, ایکم ست وپر بہودا ودانتے, جس کے معنی ہے سچ ایک ہے, سچائی ایک ہے, بھگوان ایک ہے. اور سنت لوگ بھگوان کو مختلف ناموں سے پکارتے ہیں لیکن بھگوان ایک ہے. اور جو انہوں نے سنسکرت میں شلوک پڑھی وہ آدھی شلوک تھی, پوری شلوک میں پڑھوں گا انشاءاللہ. وہ شلوک جو انہوں نے پڑھی وہ برہم سوتر ہے, ہندوازم کے برہم سوتر ہے. ایکم براہم دوتیا ناستے, آدھی پڑھی, پوری ہے. ایکم براہم دوتیا ناستے نہنا ناستے ناستے کنچن, جس کے معنی ہے بھگوان ایک ہی ہے, دوسرا نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, ذرا بھی نہیں ہے. یہ پورا برہم سوتر ہے. وقت کی قلت کی وجہ سے انہوں نے آدھا پڑھا, اور مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ انہوں نے میری ایک تقریر سنی جس کا موضوع ہے سملیرٹیز بٹوین ہندوازم اینڈ اسلام. ہندوازم اور اسلام میں یکسانیت. یہ ہو گیا پہلے پارٹ کلمہ کا, لا الہ الا اللہ, نہ کوئی معبود ہے اللہ کے سوا. اب دوسرے پارٹ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد رسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہے. اور اگر آپ پڑھیں گے اس کے اوپر ایک تقریر میں دی ہے صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر دیگر مذاہب کی کتابوں میں, خصوصاً ہندوازم کے. اور اگر آپ پڑھیں گے پرانا کا ذکر کیا انہوں نے, بھوشیہ پرانا میں پرو 3 کھنڈ 3 ادھیائے 3 شلوکاس 5 to 8, اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک ملیچا آئے گا. ملیچا مطلب فارینر, باہر کا کوئی شخص آئے گا, اس کا نام ہوگا محمد. وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ آئے گا, جس کا مطلب صحابیوں کے ساتھ, اور وہ لوگ کو صحیح دشا دکھائیں گا, اور راجا بھوج ان کو عزت دیں گے. آگے پڑھیں گے آپ بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیائے 3 شلوکا 10 سے لے کے 27 تک. اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ شخص آریہ دھرم کو پھیلائے گا, سچا دھرم کو پھیلائے گا, اور اس شخص کے ماننے والے داڑھی اگائیں گے, سر پہ شینڈ نہیں رکھیں گے, لوگ کو نماز کے لیے بلائیں گے, ایک انقلاب دنیا میں لے کے آئیں گے, گوشت کھائیں گے لیکن سور کا گوشت نہیں کھائیں گے, اور یہ سچائی پھیلائیں گے. ان کا نام ہے مسلمان. ایسے کئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھوشیہ پرانا میں ہے, رگ وید میں ہے, سام وید میں ہے, اتھروا وید میں ہے, اور خصوصاً اگر آپ پڑھیں گے پرانا میں بھی ہے جس کا نام ہے کلکی پرانا. اور کلکی پرانا اگر آپ پڑھیں گے ادھیائے 2 چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 4 5 7 11 and 15,
जिसका भागवत पुराण में भी जिक्र है, वॉल्यूम नंबर 2 वर्स नंबर 18 to 25, 18 से 25 तक, जिसमें कल की पुराना का जिक्र है। कल युग में एक शख्स आएंगे जिसका नाम है कल की। उनके वालिदा का नाम है सुमति और वालिद का नाम है विष्णु यास। सुमति के मानिए अमन, अमन करने वाली। और हम जानते हैं कि हमारे पैगंबर, आखिरी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का नाम था आमिना, जिसका मतलब है अमन फैलाने वाले। और विष्णु यास मतलब भगवान की इबादत करने वाला। और हम जानते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला था। इस तरीके से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने का जिक्र कल की पुराना में है और भागवत पुराना में भी है। तो इस बुनियाद पर ये पूरी तकरीर कर सकता हूं मैं 2 घंटे के लिए, 4 घंटे के लिए, सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हिंदू मज़ाहिब की किताबों में। अभी वक्त नहीं है, लेकिन ये दोनों जोड़ के जो शंकराचार्य ने बिल्कुल सही कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के निचोड़े का ना कोई माबूद है अल्लाह के सिवा, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगंबर है। लेकिन आखिरी में हमारे मोहतरम शुएब साहब ने कहा कि अल्लाह उन्हें हिदायत दे, और मैं भी अल्लाह ताला से दरखास्त करता हूं कि अल्लाह उन्हें हिदायत दे। ना ही सर कटाने की इस्लाम के लिए, इस्लाम के ऊपर अमल करने के। हो सकता है कि काफी चीज पर अमल करते होंगे, लेकिन मुकम्मल जिस तरीके से कहा गया है उनके वेद के अंदर कल की पुराना में, एक शख्स आएंगे जो आपको सीधी रास्ता दिखाएंगे। वो जिक्र है कल की के बारे में, जो जिक्र है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, और उन्हें इस्लाम की किताबें पढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाअल्लाह मैं भी दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला शंकराचार्य को हिदायत दे। तो जो भी सवाल का जवाब है अल्हम्दुलिल्लाह किताबों के हवाले से होना चाहिए, वो सही जवाब है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी खुशामदीद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने पूरी देखी होगी और आपको पसंद भी आई हो। भाइयों दोस्तों, जो इंडिया का जो पंडित है वो हमेशा से लोगों को गुमराह करते चले आ रहे हैं। एक बात तो ये है कि जितने भी हिंदू पंडित वगैरह है तो ये हमेशा से लोगों को ये बात बावर कराते हैं कि आप जो है ना बुतों की इबादत करें, जो कि सरासर गलत है। मूर्ति पूजा इस्लाम में बिल्कुल हराम है। इसके अलावा शिर्क, इसको मुकम्मल तौर पर हराम करार दिया गया है। इस तरह अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह ताला हरगिज़ शिर्क को माफ़ नहीं करता, और शिर्क के अलावा और जितनी भी आदतें हैं, जितने काम वगैरह है, उसको अल्लाह ताला माफ़ फरमा देंगे। तो भाइयों दोस्तों, जितने भी गैर मजहबी लोग हैं, जिस तरह हिंदू वगैरह है, उनकी जो बातें हैं वो समझ से बाहर है, ना ही उसको मानने में आपका कोई फ़ायदा है। इसी तरह अल्लाह ताला की हलाल नेमतें उन्होंने अपने आप पर हराम की है। गाय का गोश्त, बकरी का गोश्त, ये इन्होंने अपने आप पर हराम किया है, और वजह ये ठहराते हैं कि इनसे उनको तकलीफ़ होती है। इसी तरह ये नहायत ही बेवकूफ़ किस्म के लोग होते हैं। आपने इस पंडित की बातें सुनी जो ये कह रहा है कि आप देखते हैं कि जो बकरी का बच्चा होता है या गाय का बच्चा होता है, वो पहले दूध पीता है, तो दूध पीने से उनमें ताकत आ जाती है। अगर उसको दूध के अलावा अगर उसको ताकत मिलती तो वो गोश्त खा लेता, और लिहाजा वो गोश्त नहीं खाता। तो ये दलील अपने लिए बनाते हैं। अरे भाई, इधर भी देखो ना कि वो छोटा है, उसका मैदा इतना पावरफुल नहीं है कि वो गोश्त को हजम कर सके। तो अगर छोटे बच्चे को दूध पिलाया जाता है तो वो उसकी जो मैदा है, जो स्टमा है, उसकी ताकत को लिहाज में रखते हुए ये चीज़ें उनको दी जाती है। इसके अलावा अल्लाह ताला ने जो जानवर है ये सब हमारे फ़ायदे के लिए पैदा किए। कुरान में बाकायदा एक सूरत है, सूरतुल अनआम, इसमें जानवरों के बारे में है। बाज़ जानवर ऐसे हैं जो 4 पाँव पे चलते हैं, बाज़ जानवर ऐसे हैं जो 2 पाँव पे चलते हैं, और बाज़ जानवर ऐसे हैं जो रेंगते हैं, जो पेट के बल जो है ना वो चलते हैं। तो ये सब चीज़ें अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियाँ हैं। और इसी तरह इनमें से अल्लाह ताला ने जो पाक चीज़ें हैं वो हम पर हलाल की है। मिसाल के तौर पर आप गाय को खा सकते हैं, बकरी को आप खा सकते हैं, दुम्बे को आप खा सकते हैं, ऊन को आप खा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें अल्लाह ताला ने पैदा की है और ये हमारे फ़ायदे के लिए। इनमें से बाज़ जानवर ऐसे हैं जिसको हम अपनी सवारियों के लिए मुंतखब करते हैं, जिसके ज़रिए हम
ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں اور وہاں پر جو ہے نا یہ لوگوں کے کام آتی ہے۔ تو بھائیو دوستو، یہ جتنے بھی جانور ہیں یہ سب ہمارے فائدے کے لیے ہے۔ تو جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے آپ پر حلال کی ہو وہ ہمیشہ کے لیے آپ پر حلال رہے گی، اور جو چیزیں آپ پر اللہ تعالیٰ نے حرام کی ہو تو وہ ہمیشہ کے لیے آپ پر حرام رہے گی۔ تو بھائیو دوستو، یہاں پر جو پنڈت ہے یہ نہایت ہی غلط قسم کی غلط بیانی کر رہا ہے، لوگوں کو غلط طریقے سمجھا رہا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ڈاکٹر ذاکر نائک کا بیان بھی سنا۔ تو ہم مسلمان جو ہے نا چکاش اس لیے کھاتے ہیں کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے، اور نعمتوں کے بدلے میں ہمیں شکر ادا کرنے چاہیے، جس طرح اللہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔